दायत पर आखिर क्या मसल जिक्र कई आयत में सूरत बकरिया वंत के सामान जिक्र कई इन नमा सवरी योसल पिंजलस के इन नमा हरम अलैकुम अलमैतत वद्दम वलहमल खिंजीर वमा उहिल्ल लिगैरिल्लाहि बिही इन नमा हरम अल्लाह हराम करी से हराम करी इन नमा हरम बनावल फालदार इन नमा खुद हसर गपारे कि ददी सलोर न अलावा नूर सीजन अल्लाह ने भी हराम करी मुनकिरीन हदीस हुई जाती अभी हम फला खबर न मनी चाहते शिता से सिर्फ दा सलोर हराम दी नूर नबी हराम बार तशीदी दा ब्याह पड़ा अरे पति नहीं हलाल थी तो जो करी अल्लाह दिन को हदीस के मराई देर सीजन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हराम करी तो तहरीम ने अंत की बेज़िल्ला बिलवाही रहता तो हसर पर इस सलोर के वले कई यो जवाब खुदा व चिन्नमा द नफ्स ताकीद दपा हसब दपार ने बदीही मुकाम हमारा खबर अख्तारी बहुत बात करे प्रेमदारी जाती हुई बिनिस्बत इला मा हर्रम वलान हुसैन ए मुशरिकीन ताओ सिकम सीजुना हराम करी अगर हराम ने भी हराम करी खो अल्लाह दा सीजुना नासरी जासी की दाई छिपरी मजकूर के हसर मकसद नहीं नफी दा मुकाबिल मुराद मेरी हराम हराम की गोरे अंदाया तो गोरा यो तो जी मैंने इत्तिफा ने की ना सलोर को जिक्र की बोले मुवाला हसर सही है मुहर्रमात के अक़साम भी करें यो मुहर्रमात इत्तिफाकिया बैन मिलल मिलल समाइया सासमानी दीन में की पाटोलो के चिकम हरामी बिल इत्तिफाक अगर सलोर तो माकूला के बाद सोलह शाह के ना ये तो उसूल मुहर्रमात होंगे फिल माकूला बाकी फनों और अध्यायों के बाज की औशेब हरामी बाज के वह हलाल जम जिन की नोर सीजना हराम भी मक्के अध्यान के बाद जाएगी खुदा सलोर उसूल के हराम रद्द पाए नसवारा हो चाहिए हुई खिंजीर जम बदीन के हलाल दरो हो तारीफ गवार है सिराजुद्दीन दिल कुस्तुनतीन जो कर फस ईसा अलैहिस्सलाम मदरस कालाबाद मुला ने राजा में कराजी हुई खिंजीर हलाल और जे शराब हलाल और ईसा अलैहिस्सलाम के नस्बत को चाह वो शराब कल तो मिर्जा मलून चिकई ये ईसा अलैहिस्सलाम वो शराब कल शराबी हो दाइये से बदनामोल की दरो जित मुहर्रमात उसूलियाई फिल्मा कूला वले जिक्र की नन खल को दा हलाल करी कर देर दासिश्ता मुर्दारी हुई चरगानी सी वसा से जोर की पेखा पेरानी सी जोर की थी बस वे खुरी सुदान खुरी दाची में जर्मन गलदा हुआ है मैं सी हलाली करी कर मौत ये नीचे आए खल को हलाल करें बेस्तरा रहा तुम्हें हलाल के कलर उड़ी जालिमान और पचाई की गड़िया पमगे जल हरान की जा चाहे चला सिकड़ी मुंह तेरी चौमा उड़ी गई चाहे चिरे चरगान परिवान सातन शोरों पर झपाई को दवाई जोड़े जर जर रखी पारंगी चर दारेंगे दमे नूर तरीकों से जरूरत बनी अक्सर सेवेरी जी वीनर और से तौकीबम मरे होना का कद कद इस्तिरार हालत ही मनस्तुर की नबिया उलमाए जैसे न मनस्तुर दलानी
तो कोई तो कुर्बाने भी नहीं रस्कल पकार ले लहमल खिंजीर आम मगरबी मुल्कों ने हलाल करेगा ही को होटलों के अमरीका वगैरह के चकोरे में खिंजीर खर्ची नमाहिल बाना फटोल बाजार गरम किसने मुसलमाना मुंशिदान तवई शुक्रानी हो नजरानी हो बस खुरिए इस माफी से नमूने वाले नहीं या हराम भी वाले हलाल है यकीनन हराम करे अल्लाह ताला बता सो मुर्दारत अगर सीजना किराए सब हशरई नहीं सी देता मुर्दारत असी मुड़ी की कबारत तरीके लगर सुराई वाल मन खाने का दानेंगे भी न चाहे तस्तूरत नाम आयत की भी न मसूह है और भी न चिदा बयावल शेरा दानेंगे रहमल खिंजीर बदन खिंजीर लहम मुरासकुल वजूद बिरा बोले देता उर्फी लफज कसाब ले लड़ होता है माला कोहरा आप बकेडू क्लियर की ना वाज दिन बगैर की तो दाने से शुदा पला हम की नहीं साहब जब तम लहमन खिंजीर दामान है कि खिंजीर वाह सिर्फ हराम बा चर्बी मरबी खैर दे और डू की खैर दे ना सर्दी चले वेख्तो न इंतफाक अस्तले हराम वमा उहिल्ल बिही लिगैरिल्लाह दाने हर अगर शे छिपाए बाने आवाज कड़ी सी हुई सिर्फ बार शी दपार नजरानी गैरुल्लाह आवाज दे लो शी शिदाद गैरुल्लाह मनख्तराम और बेकार से ये तरतीब किम फायदो रहा मैं ताऊ दमी शेली फरी की सीजनों के रुखसत था उन्नुम बाने बेतबार इसम हिल्लन में तताने और दबाने दुआ सीजन ये चासी मुड़शी और हलाल ली आस्ते से समकवल जरा मयान दी कबान के और पे उदाम मुलखान तो कला ले जाओ पसरा ले खुरे दाने दमान सी द्वीनी नी चामुन जमिनशी है तो कभी द्वीबल तब हाल यो जिगल दे और तोरे वीन रासल के मुंजमित शेर खिंजीर किसी शे हलाल इसमें हलाल सिर्फ दाए लिशु इमाम मोहम्मद ने रिवायत को शिदाए हुए तो दस्तनी पगेबान इस्तेमाल हो गए तेज वेस्ते रोजे सूर्य के बस्तन माननी गंडल उस्तन तनिश्तर सलाना खैर दाए अख्तरावा और माहिल्ल भी गैर अल्लाह की सशे जायज दे ना ना इस पकी जायज दरअसल उच्चत से पर तहरीम की तफसीर रहमान की लिखी तफसीर ज़ाद खुब्सहु फला रुख्सत फी कुल्ल शैमिन फी अक्ल शैमिन हा दली खुबस द टोलन ज्यादती है दली पे व्यक्त की इजाजत निशाने पर सरमन की अना मचाई गई चित्त देने लगा ओखरे मशान से फ्रेश हुए खुद का एक तकरीब जागा बाबा सिवाजी बा मशन रिवाजी जान लगा माहिल्लवी लिगैरिल्लाह माहिल्लवी लिगैरिल्लाह की द मुफस्सिरीन सलोर अक़वाल आम कौलदार है कि माहिल्लवी लिगैरिल्लाह समान रहा हर सारे चलाल क्रेजी फनुन गैरुल्लाह हलालिया नोइदा बिस्म फुलान पनुंद बाबा पनुंद लात पनुंद उज़्ज़ा या इफरादन या इश्तराकन इश्तराकन चले फिक़ह की मिली करे हिदायत वगैरह की कदा सी कि अल्लाह अकबर बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर बिस्मिल्लाह सरयो मोहम्मद रसूलुल्लाह नून दबले सरो गए ना वो हराम यो शुमान जब पदी मान की मां मुख्तस्ते पर मजबूहा बोल स्वामी सारवे ओहिल्ला भी ओहिल्ला इहलाल ले और दबी माने करे जोबे हा
माहिला माहिमा ज़ुबिहा और बिही की बे ज्यादा करेगा अदाहू जमीर नायब फाइल लो हिल रे राजे लफ्ज़ माता अल गैर ला के लाम पर माना दब्बे रे और इसम पके मुकद्दर दे चिबे इसमें गैर लाम वमा मने अल मज़बूहा ज़ुबिहा बे इसमें गैर लाम रहमान जलालेन इब्न कसीर वगैरह जिक्र दे द्वैम माना दे नबर अनूर तफसीरों ली करे निशापुरी राजी वगैरह अवई माँ द मज़बूहा शे अगसारे चागा लाल कृषि द पारा द तकरुब द गैरुल्लाह अवई ठीक द माँ हिंदा खुदा माने सुषमा ज़ुबिहा गैर अल्लाह की लाम दे लाम तो लाम की कम माना मिल्कियत द पारा ना मिल मस्क्यार पारा ना अगर लाम दे कि नहीं चिद प्लान की मिल्कियत दे लाले को अगर लाम दे चिद मिल मस्क्यार पारा चालो सारे लाल लाम हराम दे आखिर तो इकराम हुई इकराम उदत लाम द ताजीम द पार तकरुब से और तर शेर लाल की गैरुल्लाह दागत तकरुब द पारा नजीकत से दागत ताजीम द पारा माँ मक्के से ताजीम जुदा है इकराम जुदा है फल खुदा लफ्ज़ गड़बड़ करी ताजीम के लिए नियत द बंदा गए नियत इदारे चिदार फलान की बाबा गंदे दो कमर में दागत पारा जब हुकूमत आसारवे से जमा साजत रवायु कई खैर और बरकत रा कई तकरुब मुराद पूरी ना आगा चागले और की जिदा तो फराह मर ले दामाना मुफस्सिरीन के हदीस द मरफू हदीस से अली रज़ियल्लाहु अन्हु नकल ले आए कि सलोर कसान बानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लानत करे लान मन ज़बह लिगैरिल्लाह अदम लाम रावल देखिम लाए उलमाओ द तहकीक सरसरा दा साबित ते यो सारे कल से मक्के ने तकरुबों की इकरा ताजीम की जरा इस्लाम की बाबा बनूंगे नजराना रहा अगर से जब फ़ौक़त की पिन्नुम द अल्लाह अखले दाम हराम तो हिल्ल लिगैर अल्लाह के दाखिल से अगर का जबशी बनूंगा अल्लाह दाम उम्मत नाजायज तमाम फुक़हा अरबाम नाजायज खुसूसन हनफी फ़िक़्ह के फरीबान डेर तफ्सील करे न कौल द शास पर खिजामुमन है क्या मुला जीवन से तेरशे गुजनवार लिखे और सादा सड़े खुद बसे लख कर रहा उसका द किताब निकले तफसीरात अहमदिया हिंदू तो आए सुना पाए की लिखी अल-बक़रतुल मंज़ूरतु फ़ी ज़मानिना अगा बकरा से अज़बकरी अगा बकरा से नजर कृषि बनूं गैरुल्लाह जंग बरी दौर के मक्की मंजूरत मुतलक़ रुस्त दिया हुई वैन कामिल मंजूरतन लिगैरिल्लाह इबारत ताबीर दाते गैरुल्लाह फनू माने कम वागानी शान नजर की हलाल तय्यबुन अगर का नजर इसी बनूंगा गैर बशर्त इज़ा ज़ुबिहा बिस्मिल्लाह बनूंगा अल्लाह माने हलाल की न बस जबश वतः दरी तहरीम रागले पे इहलाल लिगैरिल्लाह किताब शिदार फलान की बाबा नजर रे फरी माने हराम होता है लेकिन खिंजीर तो खिंजीर आओ बिस्मिल्लाह पे न हलाली से ना बस बिस्मिल्लाह पे न हलाल बस दरअसल सादा खाले की वो साई पर से ले देखा कई भी आप उसूल कहते हो नबी ताबेदारी पकौल के वाजिब अमल के न वाजिब ताज से परेशान लाभ जोड़ता मां सवाल आने से कम खास कृषि वह 10 हुआ द नबी ताबेदारी पफेल के हम वाजिब दा मां सवाल आने से कम खास कृषि हुई 10 हुआ
ما أهل به لغير الله دریم معنی کی سره ما عام کے روس علماء عام اردو والا مفسرین ای کدا موجود کہ ما مضبوطه پر خاص نه ما من هارا غشه کاغذ تیری او کاغذ جنڈی او گلاسی کساروی کپیسی کافی کل چراوالی سڑے نم پیوالی چراد فلان کی دنم نظرانا را وما احل به لغیر اللہ بنا پدی دریم قول باندے ما عام دے بخفل مومن حمل کر او حل بخفل مانا لغوی سر دے حل احلال ستے رفع الصوت یوسیل بانے آواز کول مشہور سی اعلان کی سی اور بھی کی صرف دا بے پمانہ دا علاش کر نور سے نقصان نشتا ما حل به اگر زیادہ شیئے نہ رفع الصوت علیہ لغیر اللہ لام تیرے بخفل دے تقدیر تاجد پچینیس کرے غلام دا تقرب و دا تعظیم دا پارش ما احل به لغیر اللہ اور دا معنی دیتا تفسیر شاہ عبدالعزیز لکھے علماء دیوبند عام تفاسیروں کی لکھے نو فقہ کی دا دیتا اشارہ دا فقہ کی شامل لکھلی دے مواحل سباز افراد یو خو حدیث نا ابن کثیر لکھی واڑے جنکئی آغی لبئی خپل گوڑای نینزه کی چورتا ہوئی نو کلا پکی دیوے وعدے جوڑ کی نوی رازے نن پکی چرگ لالو دا ما وحل بی لغیر دا دا بوتان او بوتان دیتا والا وعدے جو کرے شرط پکی سنگا لالو آغا دے دلان دے داخل نو دارنگی فقاہ شاملی کی پیومل کی جشن لیو بادشاہ جشن کے خلق سوک دروازے جوڑی سوک سے گئی سوک پکی ساریو علال کی چاہ دا پارا ہے نا علالے کی بادشاہ تزان مقرب کی کہ سبان علا بیا سرا کی دام پا ماحلہ کی داخل مکی سواد کی پٹن یوم مولی سے دا مسئلہ کرو نا غریب دیر تان کرو جیل کیل چھوڑے ساداولی ویلی دا اشتاوے کتاب کی ما احل به لغیر اللہ در مختار کی ملکلی ہو گیا شامی وغیرہ رائے تشریح کی بحر رائے کی ملکلی سوال ما اصول کی لکلی التا اگی داوی دا دراہم دنانی زیت و شمع تیلیو کل پیو کا اشرفیو کا جلدی ینقل الہ ذرائح الاولیاء الکرامی دا اولیاء قبرون تے داخل کوڑی التروان شی تقربا الیہم دائی دا نظرانے دا پارا کہ دے زمان پا حال آلیں دے بس دے با خوشحال شی اکلہو حرامن او خوراکی وی داون نخورے حرام کار دے گندشی دے او خور لکر مردار پشان سختن مرتوئے اور دائی وجوہ ذکر کری بیا درے وجری یو اذا نظر کون کی چدا عقیدہ ساتھی چدا پلان کی دا پارش داغا مل کے اچھا ان المنظور لہم میت والمیت اول لکی ان النظر عبادت نظر خو عبادت دے مالی اور عبادت حقدار خو صرف اللہ ہے دویم موجودہ لکی المنظور لہم میت والمیت لا یملک داتے چھے دا فلان کی بابا شرک شو دا گڑ شو خو مڑ دے دا خو میراث تا اس تقسیم کرے نا خو مالک نشی کہ درے مدارا دا سوک چوی دا کئی کنا دا ناظر دے عقیدہ ساتی چے انہو یتصرف فی الامور دون اللہ دا مونگ چوی دچا بنو مانے منختی تو دے مواقدار دے تصرفات کی
زمون کارونه کوي څنګه کوي زمونږ کار چلی زمونږ بیماران جوړي برکات را تاشي زګوم دا په باندې منښت کوي سو غای ته وګي وي سو کو تمانو سو کو ته بیاوي وي په دې عقیدو یې کوي دا خو صریح حرام دي صریح الله سلور کړه ته فرمایي چې حرام ولی دا حلال ګڼي خو بالکل بدا حرام نا اجازت سے رخصت فمن استر غیر باغ ولا عاد استراسی مجبوری ہاں مجبور سے اوسڑے بل لاری نشت مجبور ہی کر ضرورت رائے ډیر سخت مثال به څنګه سورہ مائدہ کی ہوئی فی مخمصتن دا مثال دومره لوګي لري چې تشي ورغلي مخمصه دې خیر تاسو تشي ارته دن نه تری ولی درې ورځې شو سم نه خوړې دا څه حالت دانګ استرار اکراه کم وای کا میجوران ور پس را پاسی ګوره وجنم نشاور دې خور دې نه مخوري لکه زباب حدیث کرائی میجوران را پاس یہ مړ کې او پاس دې ته استراری حالت غیر باغ ولا عاد دا شرطونه په طریقه حال ذکر کړي هم مختلف معنی ته شامل دي ټول معنی په کې داخل ذکر شي معنی ډیری او تعارف پکې نه نو ټول ته شامل څنګه باغی څه ته باغی او دا چې راي خوراکي د مزید لپاره نو نه دې طلبگار د مزه او عادی بیا څه ته وي عادی هغه چې په مړه خېټه خوري تجاوز کی د حد نه ډیر خوري نن دا غیاري شریف ملاو شي او غړغړ چرګان دی ورګه چې خيو خورو اولی جا ویلی چې بری کتاب نه خورای نو مزه سره خوري نو ان غیر باغن نبی پائے کہ مزہ طلب کون کی ولا عاد نبی د حد نہ تیروتن کے خوراک کے دویم ماندار غیر باغن نبی جاتے کون کے مرگری دو مرگری ہوتے تھے زر زر طول پوٹی اخری ارے کہ مڑول مقصد نہیں ہو سب کیا غتا پڑ غم بھی کنا لوگیں ولا عادن عادن مان نے تجاوز کون کے صد رمق د حد رمقنا دیر نه خوري ځان مړی پینا یا دارنګ غیر باغن نه دې بغي کون کې معنی په حاجت نه زیاته نه خوري او دارنګ ولا عادن نه تجاوز کون کې چې ځان سره وړي ما وردا راوړل وردا خوای دي جا خوړلې کنه خوړل شي کم ځای نه راو ډیران نه نجیدی ته پسې خوردا وای خدا پس لفظ یې ضبط کړي جوټه مې دا غراو نه خو مالګي نه جوټه کړی بابا دي ځان سره وړي نه دا څه باندې کې دارنګ مجاهد نه نقل له باغن نی بغاوت کوم کې په مسلمانانو نورو اني تجاوز کوم کې دای د امیر نه دای د حکومت نه د مسلمانانو حکومت دے او داغه بغاوت او عدوان سړیو کو نی منی آغا او بلشتر چاغا امیر المؤمنین شرعانی فلا اسماء علیه او تنظیمی یہ تنظیمی امیر شرعان د ټوله دنیا یو امیر المؤمنین پکا فلا اسماء علیه نو دبانې څه ګناه نشتا کله سره پزان نه کوئی زیات تو خوري کر یقینا اللہ بخنا کون کے رحم کون کے غفور رحیم ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب دا پاخر کے اس درے سے پاخر کے تخویف شدید ذکر کئی آ خلق لچ حق پٹکڑے د دنیا دا دنیا پرستا ہے دا مخکم دایت پرون تیر شو اب دے صرف لعنت ذکر کرو
ډېر سخت سزا ذکر کړي. ولی یو خمایا کلون ذکر کی بل لا یکلمهم الله دریم لا یزکیم سلورم لما عذاب نلی پنځم اشتراو زلال شپږم العذاب بالمغفرة وما اصبرهم على النار. تم سخت داول الدغمخ کی تیر شي کتمان غیا د خوف د وجه نه یا مداهنت د وجه کله سره حق مسلې نه کی ولی یری د خلقونه کله حق مسلې نه کی اس ناراض دي یوې ځان له شور نه جوړو دای خو هغه سزا شو چې کوم مخ تیر شي. درېمه چې حق پټي د دنیا د حصول د پاره حق نه بیانې ولې سنه چې آمدنه کم شي باطل مسئلے پیش کی دیر پاره چې دنیا په خلکو نه حاصلې دا غټ مجرم شتا دلته واشترون قیل ذکر لګول یقینا کسان چې پټیا جلا نازل کړي منل کتاب هغه سره کتاب یو ټوکړی مینه پکې ول راوړ ټول کتاب پټول نه یو مسله یو آیت چې پټ کیمدا وه حکم ولی پټیا سره په سوځای سره دنیا لگان حاصلې دای په سبب پسو سبب باندې بل کتمان کتمان دې لکې ک مسله کار کوي نو خلق ولا بیا سنور کوي هغه شکرانه خاص کرم او هله بیا ولا نور کوي کله چې دا شکرانه حرام دې نخ کار کوي دې پاره چې ما خرم به شکرانه کوي پرې پټول سره ګوره دنیا سره حق پټ کړي نو خلک ولزګه دنیا ورته که حق ښکارا کول نو بیا شاول دا سنور کو ويشترون نبی یا بهین مراسله د کتمان مقابل کې باطل حق چې پټ کا نو څه بیان کا باطل دا باطل په ځمانه دنیا غټي باطل مسلې جوړ کړي چې ګوره کتاب کې دا لیکلي چې دا نظر غیر الله او بقره منظور جائز ده خیر ده خوراک د پردا کار کوي اولئک ما یاکلون فی بطونهم من النار داخلت ناشی بخلو خیٹو کی مگر اور ما یاکلون فی بطونهم من النار خیٹ ته لار خوراک څنګه مخکې مسلې د خوراک دي دی وی چې ما غوخه خوړا چرګ نه خور الله یې ور دی خور ما الا النار ور څنګه خور ډوډۍ خوړلې کا دا به اعتبار العاقبت دی المفزیه الى النار دا کم خوراک سے تاو کو نہ دار سون کے لیے ور د جہنم تا پای لحاظ سره وت نار وی نو ناصر معنی حرام چونکہ را سبب دنا اور حدیث کے دیتے اشارہ چکم جہنم کے بے وسڑے راشی اور داغه د مسامات نه بلوګي بار روزي د بدن دا سوري زینه نری بار به لوګي روزي او به شي تاسو کړئ وې دا غلي چې حرام خوړل دن اور بل شي نه بار لوګي روزي کړ ما یاکلون فی بطونهم من النار بیا عقل خو یې ته سړی خېټه تلیږي کړ دا فی بطونهم قیل تسل لګولې اور دا سے آخر صورت نساء کی ذکر کرے عدم یتیم مال خوراک کو مقام کی لسمات کے انما یاکلون فی بطونهم نارا دایو توجیدات عقل جیسے مطلق ذکر شینو کلا سے غسل تم لکہ یاکلون الربا مال در ربا اخلی خورینا ام پا یاکلون کی داخل شد دلته خو خورال مقصد دي کنه ځکه فی بطون املاسوي خوری دا نظرانی خوری دویم دار فی بطون عقل د ملء البطن لګړ ډوډۍ سره خو یې عالم وی اکلا څو خړاوي خړ
کله چې خېټه ډک کړي او د موړ تعریف کې به اختلاف دی کوم موړ څه ته وي قسمه قسم افعال لا ذکر کول کړي دي کې اختلاف زین نشي پاسه څه پاسه دای ته موړ وي او چانو تعریف نه کړو هغه سره دلته فی بطون مایل دا خلق ناشی خپل خېټو کې معنی خېټه نه ډکې مگر په عادت هم درې چې دا حرام ته ملو شي کنه خوري خو خوري بیا نه ملایي ایسان کتابوں په کې وی نشته خان ذکر فی بطون لفظ سره دی یتیم مقام کې الته کې نارن ویل نارن ذکر کفر نه شرک نه نو نارن ذکر نه کړی او دته کې النار داول ذکر کفر او شرک کړي داسې حرام خوړل دي ما وهل کی سلورم معنا اپات شووا هغه نور تفسیرون نه لري کړي معنی دي دي صرف زند استادانو استاد بلغت الحیران کی بیا ایتم نقل کړي جواهر القرآن وغیرہ کې او ما عبارت ته کلمې نه ما خبر او هل بیسره چتول بیر تعدیت مانا هغه خبر هغه کلمه چوچتشی د پار د تعظیم د غیر الله دا شویل شي چې دا فلان کی د نوم نصرانه دا بس دا کلمه دی حرام اشیاء سیم حرام پای کې سوالم پات شو ارګل چې دا سلور تفسیر شول نماته تفسیرونو کې بلې کې سے تعارض نشته سلور والا د دې دلانه داخلي لیکن سخاله کی خاص کئی اگی وی ننا بس ما وحل دایت ہوئی زب په وخت کې نوم د غیر الله واخلي کله ځان ته مولیان موحدین او مبازي ایدا چې مذبوحه په اسم د غیر الله شنه حرام دي اسی نصرانی وی حرام نه دي ولوی تفسیر دامانه لیکلې ده موضوع به مونږه یې تفسیرونو خدا نور معنی لیکلي ست ترجیح ور کیا یو له پدې نورو دوی مدار چې دایته تفسیر مو آیا خطر کې به پوښتې تفسیر فتح العزیز کې لیکلي ما لفظ عام او هله په لغت کې اواز چتول ته لام په خپل معنا کا اسم لفظ پکې نشتا اجسو کې اول تفسیر پورې خاص کړي اول تفسیر ته تفسیر وای نایس کې لفظ ما عام او خاص کړي په ساروی پورې دا تخصیص بلا قرینه دویم اهلا په معنی د ذبح باندې شرط په لغت کې نه راغلی په معنی د ذبح دریم دا چې بے زیاتی کې بے ضرورت ولې حرف زیاتی کې سلورم دال لغیر الله کې لام په معنا د بے کې څه قرینه پنځم دال چې لفظ د اسم پکې مقدر کې څه قرینه دا قول اصل دال چې تفسیر او تموایا چې مثال ورته وای علماء دې ته مثال دی چې په هغه وخت کې مشرکین عرب بدغه چل کاو نو تخصیص پر تمثيل په تور د مثال نه نه په تور د تخصیص او تفسیر ولې کدی ته تفسیر ویل شي نه او قریب به تحریف کلام الہی تخد الله کلام تاسو بدای به قرینو نه تفسیر مو ہے پای پوری تخصیص مو کوي ولا يكلمهم الله يوم القيامه الله ودي سره خبر هم نه کوي د قیامت پر دې سره باندې کی خبره امکان شته چې په دنیا کې مؤمنانو سره خبرې وکړي امکان شته په قیامت کې باندې خبرې کوي خامخا د ایمان والو سره جنتیانو سره نو سوال دا قرآن او حدیث کی شرازی आवाज بکی جہنم والو تا داسې او داسې او داسې دا خبرې نشي څه دا یو جواب یو دا چې خبرې په واسطه د ملائکو
دویم داری کلام تاصل کی خبری د رحم ہوئی خبری د دوستانی لانکی سره خبره نه کومانه د دوستانه د دشمنه هو کوي ورسره د دوستانه خبره به سره الله نه کی د قیامت پر د شفقت خبره ولا یزکیهم ان با الله تعالی پاکی دی لره پاکول سمان یو پاکول معنی د دې عملو نه ناکار عملو نه هغه ته معاف کیندې پاکول وي لا یزکیهم بالمغفرہ نو پاکی په بخنه سره شبا بس وی بخي نه بخلی کی اور دلیل پر عذاب دے دردناک اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة نور تاکیدہ دا خلق دی چاغست دا گمراہی پا بدل ہدایت دنیا کی اور عذاب مغست پا بدل دا بخنہ کی پا آخرت کی بدل آمانا کدی ایمان راوڑے ہدایت وے نو مغفرت بموے اگر یہ پری خود نازال وارستا فما اصبرهم ولا النار بعض خودی دا نفس استفهام ہوئی اور استفهام دے دا تعجیب دا بعضی دا نفس فعل تعجب دے اور مقصد پائے کہ تعجب دا اللہ نہیں تعجب خلق تا ورکول اولا معنی کس شی دیل صبرنا گردولی پور دا جہنم کم شیرے چی دی دائے دا وجہ نا پور بانے صبر کئی کلگری صبر مقام صبر یو پینی صبر نہیں صبر ہوتا وہ بانے صبر نہیں کرنا خصو کی نو بس یروی صبر نے ذالک بان اللہ نزل الکتاب بالحق یہ تو اصل سبب اس کا رکھے دا عذابنا دا اور تدلل فدی وجدی جل کتاب را لے گل اور حق بیانولو دا پارا دی اختلاف کو کتاب دے قرآن کریم حق مسئلے دپارے را لے گئے بالحق سی لظہار الحق نزل دا وقف دے وقف سی تدلق تقدیر دے عبارت کا ولی سوال لازم جی کتاب نازل اول سبب دا عذاب ہونے نے سنگ دا سبب ہے کر نہ فخ تلفو بکی مقدر دے بقرینہ دا ما بعد حق کتاب اللہ را لے گلو حق مسئلے دپارے را لے گلو داخلت پائے کہ مختلف شل یقیناً کسان چے مختلف دی دا اللہ پر کتاب کے بعض مسئلے منی ہو بعض نہ منی سوک دا اللہ کتاب منی سوک نہ منی لفی شقاق بعید خام خادی پر دشمنے اور پر ضد کی دی چاہ لر دے دا حق نہ دشمنی دا ضد دے حسنگر لگ نہ دے کلگ و نظام مسلمانے کے بسن سپاتے ہو بعید عن الحق بمراحل اندے اللہ حق سریس مناسبت نشن کفر دے دوئی سے تردے دا صورت ختم شوئے ددے دا ندریم حصر صورت تعلق بلری دا جہاد قتال فی سبیل اللہ سرا قتال فی سبیل اللہ سرد امور انتظامیہ ہونا اور دا و ختمی آیت 253 باندھے دری پاؤ سر باب دے قتال فی سبیل اللہ امور تنظیمیہ داغے اور مخ کی ربط کے اجمالی کے منگا ویلو بنی اسرائیل و بدے مدے بیان کے شداغین میں خلافت را منتقل کو
तासु व खलीफई लेकिन हलाल हराम बद अल्लाह माने दे बके हुए हर गले से तासु खिलाफत दे खिलाफत के बदा निजाम जारी का है तो सूरत रुस्तने सबब मल की जारी के बदा खिलाफत इसलिए ताब मल की जारी के कहना सलबेरा ना पापा सरी सही खीरी और सही अखलाक खल को तो खैम सियासी उमूर जारी के दपार दामन सियासी उमूर मीन्स के वही किताल बम के कले चिखल कुस्तासु ने और काबा बंद करेगा मरकज द तौहीद ने बंद करे हज तम न प्रीरी आई सरव कितालम का द कुरून निजाम बम सही का आया तलस उमूर द तंजीम द कुरून द पार तदबीर मंजिल और द कितालम साथ तफसील व्याज इसे दारे से लेकिन सलूर बाबू ने अवल बाब दे दिले ना उसल पिंज नहीं आया पूरे दे खुलासा लस उमूर पेश की द पार द तहजीब उन नफूस अकीदतन व अमलन व खुल्कन अद्यतम मुमकिन इस्लाहुल अफराद मल के साल खिलाफत बरई इस्लाम और गिरी दी तो दीन खैर संग और खैलस खबरी दी बुनियादी पिंजर आखिदे सर ताल्लुक लदी और पिंजर अमाल सरा परे बस्ता सु नफ्सु न पाकशी पाकिदा किम पाखलाखों के पामाल मल्क ममरूगी अवल इस्लाहुल अफराद जरीरा क्या अफराद तैयार सीधे पारे चो पमल के निजामी शरी उगाड़ का तो निजामी शरी नाफिस के और अफराद तैयार नहीं ना अफराद सभा खिलाफ की जेरा हूड़ी के वो अरब बहरेन मदन थोड़े खलक खराब बरबन वो और शरीयत राय ना टोलना न बंद करा था खपई बड़े मदा खलक समत खाए दीनो खाए दी सर दीन हमियत दिशा निजाम शरी राजी खिलाफत राजी मख के इस्लाह अफराद पकार अब फावलायत की जिक्र थी द्वयम और पसी उमूर सियासिया टोलना तदरीजन रही आ उमूर दी छिपाया कि अमन तो जरूरत दे आ कवानी जारी के छिपाए अमन राजी अमन द दो किस्म रखे या अमन दे द नफ्सुनो भला अमन दे द मालूनो अमन द नफ्सुनम दो किस्म दे अमन द मालूनम दो किस्म दे सलूरसुल का उमूरी सियासिया या अमन दे द नफ्सुनो जाहिरन आयल पर किसास जारी के खलक बबैशी के ना मरगुनु ना द्वयम अमर दे द नफ्सुनो अमन दे उसंग बद अखलाक न बच के ऐद पार रोजे जारी के अखलाक बाती ने मुतीक्षी सियाम जारी के दाए निजाम शरई के बल अमन दे द मालून हिफाजत द मालून के बवसियत शरई अक्सर सड़े मड़की रूस खलक वाला माल बर्बाद की ना एल वसियत शरई कानून जोड़ के द्रेम हिफाजत मालून ने द हराम न बच के दल अद हराम फैसलो न बच के दल पर रिश्वत सरा अगर नहीं या नस्ल माल बिल बातिल चाहे उसे लाता त्याग की राजी रिश्वतू न बन के मुल्क की दा निजाम जारी किया नदीमियंस के बराजी मसल कितालुम ना और पसी वगैरह किताल लाजी अरगले चितासुदा निजाम जारी कवाए मुकाबिल की सखलक दी तासुदे निजाम तनफरी हज तम नफरी जैद न कब्जा करे दूसरा किताल के खुद तरीक़े इज्जत के आदाब बखीदार तो हज पुरीदा मसला बल मीन्स के सियाम मसले ची का ना फाइग व पिंजो मूर ब्यारा जी हर आयत के वजूदा उन्वाएं
या अल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम पदी आयत की समझ दई फर्जियत सौम मा ज़िक्र हिकमत फर्ज रोजा हिकमत पैदा हो गो रहे और पसी आयत के जिक्र की तादाद बिलयाम रोज पे एतबार दे और रुखसत पकिश्ता वाले दाउजर दवाजना और फीडियम स्टाइल और पसी द्रेम शाह रमजान सर जिक्र की तादाद बिला शो परवजों की गोरे मेश पे एतबार और पाए की फजीलत दायमेश जिक्र की और हिकमतून रुखसत दावली इजाजत और करे कजा दाए हिकमतून चला तंगौल न की गए यो सल्फगा त्याग की सलोरम बयानुल कुर्बत इल्लल्लाह वल अम्रु बिद्दुआ बिसबब सौम रोजा के करे अल्लाह तनी नज़दीकत हासिलीन दुआगान करे अल्लाह व क़ब्लीन बरकती वक़्त में तीनजब जिक्र की हुक्म लैलत सियाम यो सलवात त्यागी और रोजा की दशपे 100 कम दे और दरवाजे 100 कम दे पाए की तखफीफ हम दे और आखिर की गोरे इतिकाफ हम दे दा उमूर भी पमियंस की तफसीली रूस क़िताल पर मसले की बराजी इल्ल द क़िताल ब जिक्र की और दाबुल क़िताल तफसीर रहमान लिखी का नजरता हर गले जिलावे लिखू उलायक अल्लज़ीना इश्तरौ ज़लालत बिल हुदा यहूद रामुंगा याद है खुदा चलने कर नहनु अहलुल बिर्र वली लिसिहत क़िबलतिना मुंगा नेकान मुंगा बसमा क़िबला वाने रवान न अल्लाह दे कि क़िबले जवाब हम क्यों को तफसीलन कर दलते प्रेरे दा मसले पदे बाने बिरने बोनिया अल बिर्र दले सर पारा खबर है मुकद्दम दे वान तोली इल आखिरी देते इसमें मुआखर हुई खबर मारिफर और मुकद्दम के ये वाले लेकिन नफी बिरियत न मुराद कि कबले वाला मसला नीकी न रसो वजह न नीकी नदी के इख्तिसास बिर नफी मुराद दा ना नीकी पर मसले पूरे खास कवल ना निशा लय सलबेदान न खास नीकी दा खबरान कि गलवाए तासो मखून अफबल मशरिक और मगरिब तरफ ताम अला सबील मिसाल चा मशरिक तक क़िबले चा मगरिब तक क़िबले यो इज़ने के मबलो इज़ने जमो मैंने मबली जमो मैंने ईमान को सिर्फ पर क़िबला बाने ने बिना कर अकीदे तरह उगो रमणा दा मसला पर उम्मत की पैदाइश हुआ लेकिन ताबीर सही हो खल को गलत करो अहादीस के मराजी ला तुकफ़िर अहलल क़िबलतैन बिज़म्बिन क़िबले वाला वो गुनाह बाने ने काफिर कहे उलमा में लिखी आम ला तुकफ़िर अहलल क़िबला क़िबले वाला तुम काफिर न आए नबिया मिर्जाई तो वाली काफिर खुदे काफिर यकीनन और क़िबले तो मक्की अड़े मुझे न केस पे ताजुरम कई हो नवाजी मुशरिकान शिरकी हुई यार क़िबले तो मुस्की इंदी काफिर मो आया बोले प्लान की किताब निकले और प्लान की निकली और किताब मतलब निकले शरफ अकबर की लिखी मुराद बेआदम तकफीर सरे मिनाल क़िबला इंद अहल सुन्ना मालम यूजद फी शै मिन अमारात अल कुफ्र आले क़िबला है पीछे तो कुफर और शिरक न खिपके नहीं दर तमगाह ने क़िबला वाली निब्रास की लिखी मनन कर मिन ज़रूरियात दीन फलैस मिन अल क़िबला कम सड़े दीन द ज़रूरियात और मुनकर द तफाल क़िबला न यूज कई कर दर से यहूदिया दे मसले न दा जोड़ा के बस क़िबला मना नूर कार सुन्ना रवा के न खैर अल्लाह नीकी बदे के मुंह बंदा है दने के तफसील हो रहे लस उमूर जिक्र की वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वल मलाइकति वल किताबि वन नबीय्यीन
لیکن نیکی دا غشاران بر مصدر نے رسول من حمل بن سے کی کر لیکن البر بر من آمن آواز ویلی البر کے مخ کی زام و قدر کر لیکن ظل بر خاوند نے کہ برمو وسیع نے کہتے فراخ نیکی پے کے اول پنج ایمانیات داخل مومن بیو پنج ذکر کی ایمان دری پال دامانی ایمان شرعی او پرز رستنے ہوں و ملائکم ہوں پا کتابون ہوں پٹول انبیاء ہوں یہود بانے رد گتا سے خدا سے نشتا اول سر عقیدہ را اصلاح النفوس کسی لاول عقیدے جوڑے کے دخل کو ایمان شرعی پس ایمان شرعی نبی احکام دیو پنجو اگر سری سب بدنی دی اور سب مالی دی اور سب نفسی دی بیاد ری قسم دی عبادات مالی اور عبادات بدنی اور عبادات قلبی آت المال و قام آت الزکاة مالیات دی گا اقام الصلاة عبادت بدنی نے الموفون و صابرین عبادات قلبی دا تفصیلات شروع سے دا متقین و صفات ورکی مال علی حبیب محبت داو چالے ورکی اخپلوان ہوتا ہوں یتیمان ہوتا ہوں مسکنان و مسافر ہوتا ہوں وسائلین و محتاج ہوتا ہوں پھر رقاب و پازاد و سٹنوں کے مال ورکول مخی ذکر کولی مسئلہ خلافت شروع ہے دائیں سر مناسب سر اول مال قربانی کر تاسو مل کے نظام جاری کوائے دا نظام اصول داری چی مالی قربانی بکوائے دا نظام والا ہوتا ہوئی نظام کے چی شامل ہے ناول بد مال قربانی کے دا فرض دے ور رسول اللہ دا نہ چی اسی نفل غنتشیر کلا چیز ذویل قربان محتاج شردار یتیم و مسکین خدای محتاج و مسافر و مسائل و محتاج سٹونا زادول و محتاج دا خلق ساس فمل کشتن مالی قربانی پہ کہے کہ نظام صحیح سے نہیں کر لیکن بھی حکمت سے دننا کلا کہ مالی قربانی نہیں دستنگ با نظام چلے غریب دے مسکین نے پیسے اور سرنی سنو غلا کی یہ ڈوڑا خورم سو کم خوب سرا کئی نا بس کپڑے میں پٹے کرے دا نظام قربان مالی سے ہی کی گئے حبی ہی کیوں ماندار ضمیر مال تراجے مال محبوب لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون ورکی مال پمینہ دمال بانے مینہ دمال بے دو قسمنا یو دارے چ مال محبوب دے روغ مال دے غور کہ دانے چ کرا کوٹا پکے وګرا اور کہ کوٹا اور کی دویم دارے چ حبی سی په وخت د محبت دمال کې دمال پر انسان کله محبت دي چې ژوندې ځان کدنې چې بیا خو نشته بیا خو خیرات کوي کنه دا پلان کیلو اور کې پلان کیو سرنما بسیو خیرات کې پردیس اس خیرات کہتے دریم دارے چې حبی ضمیر اللہ تراجے دا اللہ پر مینہ باندې دا اللہ مینسی اخلاص دے کسان لاور کوئے مسافر اکثر محتاجی کر سائلین آدھے چپل آجت کار کئی غاڑی کمال داراک تو بولے چپاگا علامات نور نشتا کر نور تحقیق مکوا بس آجت والا پورا کر آج جدا دے چھ سوال حرام نے ہو کرنے اگر ناروا کار پہ تو خور کے کر یا سائل آدھے چھ محتاج حاجتی تا معلوم اگر پخلے نہ غاڑی پھر رقاب سی بازا دولوں سٹونوں کی چاشت پہ مریتوب کے نخطرے غلام نے غریب
د چا په قرضه کې خطر غارن دی دویم سی واقام الصلاة وآتوا الزکات دویم ودرین د مونږ پابندي کې او زکات هم ورکوي دا خو اخلاقی امور ذکر افراد او د نظام شرعي د پکاري چې دې پابندي لري آت الزکات دلیل له پرې باندې ذات المال نه رسول راوړ ان فی المال لحقا سوى الزکات امام بخاری وایي دانه چې اوسړي لړشي یاره پیسې پکار دي فی سبیل الله د دین لپاره هغه یاره ما سره زکات ختم شي زکات دې پرې راویا آت المال باندې عمل وکړه بل فریضه در باندې شته فنور ذکر کی او درې چا د نفس سره تعلق لري قلب سره والموفون مخي من امن وانا تفرد او په ظاهر کې مفرد دې من امن آتا او قاما مفرد صيغه ذکر کړي او په اصل کې جمع لګا جمع معنوي نو والموفون صابرین په جمع تک خلق چې پورا کون کې خپل لوزونه کله چې لوځي کړي الله او رسول او مؤمنانو سلام بلکې کافر سلام ایفا بالعهد عام الله رسول سره چې عهد یا خو پورا کوي ټول دین قرآن کې او بل سره عهد کړي بلکې کافرانو سره عهد کړي چې جنگ باندې کوو سوخ کوي ټول باندې به وفا کوي دا د نظام سره تعلق لري کړ والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس نظام شریع ولا خلق پکار دا رستنه صفت دیتا قابل مدح صفت وئی صابرون پکارو کن دا صابرین حالت دا نصب کیوں لے راو دیتا منصوب مخصوص بالمدح وئی وخص الصابرین بالمدح وخص اللہ الصابرین باکمل البر خاص کری اللہ تعالی صبرنا کو لر پڑے رہنے کے پس کی صبر کئی پسختے مالی کی وذرائع و بزرن بدنیوں کی وحین الباس بوخد جنگ کافروں کے باس سختے دی چھ مال سر تعلق لري ذراوی چھ بدن سر تعلق لري امور تکوینیہ مصیبتوں دروان را دین بنا پرے دے نظام شریع بنا پرے دے وحین الباس کلش باس اور جنگ کئی دا جنگ پا سختے کے ان خطر جنگ دا جہاد یا قتال پائے کم تکالیف راضی جیل میلم پکی راضی پائے بانے بکھلکے دا خلق دی جائتا ارکان دا نظام شرعی ہو دا خلق ځان سره راواله مرګري کوله اولئک الذین صدقوا اولئک هم المتقون دا صفاتونه ول دي رښتینی په ایمان کې رښتینی په دعوه بیر کې الصادق فی دعوه البر اور دا کسان دي پورا متقیان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم مخیات کی لس امور بیان شل آگئی کی تہذیب دا نفوس دا افراد اس تہذیب دا ملک ذکر کئی چاہے دا ملک سیاسی نظام ہو سیاست سے نظام چلاول تو صحیح طریقہ دار اسلام ٹکڑا دا پائے سیاست کے لیے شیاول سر امن دے بمل کے امن پیدائش
رامن تعلق منویل سلور سیزون سر دو سیزون سر دے نفسنا و مالونا کہ کمل کی رادواڑا محفوظ نہیں لال تشرعی نظام نہیں نظام شرعی تقاضا دا چاول دے حفاظت دا نفسنا و بیاد معلومی ناغید پارم ویلو سلور طریقے ذکر کی مسئلہ دا قصاص و دا سیام روجی دا با دا نفس سر تعلق للی ذکر بیو کی تحذیب صفائی امن راضی ظاہرن او بلکی راضی دا اخلاق ہو ادویم سر معلوم جی غائے کے دو طریقے وصیت سر صحیح وصیت سر دا مال حفاظت کول اور دارنگ رشوتونو غلط فیصلوں نہ بچ کېدل دے پارے نظام خراب نش اور اب دانش ایک آغا بیر یہود و نصارائن نہ منی اللہ پائے من رد کی جائے تو قصاص ہوئی پری امت کیا غشتا کتبہ علی کتابت ہو لیکل توئی جو سڑی بزیموانی لیکل کی کل مانا دا فرضیتی اکثر ایک استعمالی اور کل کتابت علیہ کی صرف ذمہواری لیکلی اگر زیادہ فرض درجر نہیں صرف مناسبی قصاص میں لکھی مساوات کا برابری نو قتل کی جار کل برابری دوارو طرف نہ تو قصاص ہوئی فی القتلہ لا جمع قتیل ادا مسائل کی احکام قرآن پر تفصیل سر نے ذکر گئی ددی شرح تبیین بیا حادیث کے گورے معلوم شجال قتلان حدیث بطور مراد دے قتیل بالقتل العمد لیکن قصاص پاری اور قتل کی نشتا آمدن قتل کرے اور صح داری چی قتل آمدن چکل انسان قسکڑی دے انسان دا وجلو برابر خبر ہے کہ پتیر سیز بانی ہو غٹ سیز بانی دوار طبقت دے آمد ہوئی اور احناف ہم بڑے فتوہ کرے اگر چی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مسلک کی رات تخصیص ہو کہ قتل عمدی آئی چی صرف پتیری کتیرشی ہو قدرون شئی زیادہ تو سوال ہو چی قصاص فرض دے بیدائے بغیدہ خلق معافے ہو لے گئی فرض نہ معافے نہیں کی یا رس قرآن وی فقان عفیہ داغی و توجیدہ و شدت دال قصاص نہ مراسل تنفیذ القصاص مانے دادا فرض کرشی بتاسو جاری کول قصاص پبار دا وجل شو کی خطاب شو خطاب شو حاکمان تا دلیل شو بری بانے چی مومنان لرائی و نظم پکار حکومت پکار دے چپائے کہ دا حاکم بدا ذمہاری اول سیاست بیسی قصاص نافذ کر اور قصاص بسی بشرعی طریقہ مان پائے کہ پانسینیش دلتا ہر قاتل دبار نور طریقی دا قصاص یا دویم توجیدہ و علیکم کی خطاب اصل کی قاتلان اترے اور اشیر بتا سمانے قاتلان زان سپارل قصاص تان زان سپارل تو زان پیش کے طابہ نے گواہان دیا ہے اقرار کرے کہ ہمارا قصاص والا ہے اخوض خلق کو خوخر کافی کرنا ہے قرآن کریم چی کا محکام ذکر کی فرعیات نو تفصیلہ نے نہ ذکر کی وہ مقصد پائے کسی تنزیح عن الامور الجاہلیہ دا سے پیش کی جس جاہلیت دا خبروں نے پاکی رد اصل کے پرسوم جاہلیت
क़िसास वो बजाहिलियत क्यों इस्लाम पाए किस सफाई पेश करा आगा परी लफ्ज़ सरोस पेश कई आजाद वजरी की बदल आजाद की मरे वजरी की बदल नमरे के अजनाना वजरी की बदल जनाना के दिग्ज मकसद असल किदार जो क़िसास जारी की बटोल खल्कु के अगसरी लावल दो किस्मा है और नारीना नवल जनाना दाम दरने से जनानो क़िसास बनी नहीं बनी रद्द बजाहिलियत द्वैम नारीनो जनानो की वसीफा तरीका आजादी हुक्म रयान आजाद असील पाई बानिम क़िसास करें फमरायन मुश्ता दाम रद्द बजाहिलियत चाहे इमरान मुस्तस्ना कुल द्वैम परी की इशारा वहदत तयवालिता कम सड़े से कातिली नाम वजरी की अलहुर बिलहुर यो तन बवजनी आग सड़े वजनी चा कातिल ले जिका अलहुर बिलहुर समना अलहुर कातिल युक्तनो बिबदल अलहुर अलमक्तूल रद्द दिव्या बजाहिलियत बानी चाहिए यो तन पजेब करबल सड़े वज कातिल यही और दी बदलाखली जरूरना प्लार न बलचाना या प्लारे कातिल उदी औलाद न बदला ली ता जाहिलियत दे या कातिल यो तनी उदी गाय पर बदल खिड़ेर वजनी फरी कलिमात किदा मकसद जाहिलियत बाने रद रश फरी की मफहूम मुखालिफ मकसद नो अब शरह व्याब हादीस किश्तर है दा मकसद नो चे हुर पर बदल आबद की नवजरी की या मरे पर बदल हुर की नवजरी की या मानस पर बदल नारीना की नवजरी की दा मतलब हमने मफहूम मुखालिफ मोतबर ने आंदने मोतबर करीनी द कतल गाय मुराद तुशेशो तखसीस द क़िसास पे वसफ पर मुकवा टोल जिन्स द इंसान के बजारी की वसासो चाग तमासे उक्रेश जरूर द तरफ नाशे उनसे लग हक लग माफे उसला समना वली द मकतूल वजल शेष जाब सुक मुतवली आओ लगी दे कातिल तमासे की दस्तना जो क़िसास में कि बस जुस्ताना बदलना मां माफ करे राहत द बंदगान दे दुनिया की भी माफे कोलिश मिन अखिए दाने चारों रो तमाशे को रो फुमड़ देगा न दागत द तरफ नो तमाशे रोरे बसरे द हो जले या दुश्मनों इशारा शुरू तक बड़ी गुनाहों बानी ईमान न खत्मी रोर वली द ईमान बाकी पाते और माफे के लोग वन तक संग गई माफी को न मुतजजी की दानिश वेले के स्थान क़िसास अखलम खुद लास न दिनालम और दख्पे न दिनालम दहोनी की शेवन तजजी बड़ी सर राजी दो मुतवलियानी दो वारिसी बिल्कुल आलत सविया दौड़ू नहीं मसलन दयो प्लार औलाद प्लारे वजरिशी दायो तन माफे की ओबल तन न कई दे तो लगा माफे निचुम की देख तजजी न राजी करा न माफी रटोलो शोखा कोई फत्तेबा फत्तिबाउन बिल मारूफ व दाउन इलैहि ihसान मुराद पर एक सिरे लाजिम ने बदी बानी दियत वर कौल बड़े की दायमो इख्तिलाफ मुस्तहिदी सो कोई माफी द क़िसास और दियत पखपल लाजिमी इसके यावा क़िसास या दियत ही कर
और अहनाफ हुई से न माफे द क़िसासियों को दियत में नहीं अगस्ती दियत पे आसे न लाजी नाई पे कैद के खुद माफ करे शो और दियत बाने फैसला उठवा नफत तिबाउन दायर परदा से उसूल खई सिबिया झगड़ा न राजे फालैहि इत्तिबाउन बिल मारूफ इत्तिबा से इख्पल हक पसी गर्देदल ततब्बु दताग इत्तिबा मुराद बिल मारूफ लफ्ज है दावड़े करत इस्तेमाली खास पर आयतुन अहकाम अतदिर्श करत राजी यो मारूफ फरग फैल तो योरफ हो बिल आखले या शरई हुस्नु चिपा कल सर या पशर सरदाय खाइस मालूमी चिदा खकार आमर बिल मारूफ शरई के अगर मारूफ बेशरा मुराद और कल दिल दीनू की मारूफ बिल आकल मुराद खल्को की कम से चिपा अकल के खई अखलन खमालूमी आदात के खई नदी गई कि मारूफ अवल नसरे अदम तशद्दुद फिल मुतालबा गर्ज हक से नवाड़ा को सख्ती पर किमत कार मो बस सितारो हो पसी बसर दे गया जी शाबरा को सबर को और दाउन चिरे बच जाने तहक दे अगसर अलल कातिल अदाउन इलैहि बेहसान एहसान मुख की मानत तरशवा पाए की इखलासी और पाए की नीकी कवली जब एहसान होते ले तो अदायगी दासू का चाखड़े न खड़ाए तो कल चोले पैसे और क्या अगबू यार एहसान के रास्ता रहो को खर्च उदे न खड़ोलम एहसान से बगैर द खड़ाओ नुमान अदारा फत्तेबा पदे वारिस द मकतूल वानी गर्जीदली बा कातिल पसीम बिल मारूफ बहुत तरीका उर्फ के खिया गई तो मारूफ वादाउन एहसान और बड़े कातिल बाने अदायगी द दियत दाए वली द मकतूल दा बेहसान इन तरीका दे कि सही टाल मटोल न कही रुस्तुकड़े दिन लवाखना ज़ालिक तख़वीफ़ मिन रब्बिकुम क़िसास की ग्रान कार्य दरियो जंदे तरफ तक तरगीब वर गई दा मज़कूर तरीक़े से जिक्र हुआ कि क़िसास दे लेकिन पे इख्तियार वली मकतूल के लिए कमाफी न कोलिशी दा सानी रस्ता सुदरब तरफ ना और खुसूसी रहमत दे रब कानून था उसका सामना हो पनिस्बत यहूद शिबाई बानी ताइन न क़िसास हो और ता उससे इख्तियार दर के क़िसास हमसे दिया तुमसे ये तखफीफ हुई वरहमतुन दावली अमल कौल परीबानी सबब दल्ला रहमतुन फमने तदावा ज़ालिक फलहु अज़ाबुन अलीम कचाहत ना तेरे दो लुकड़ल पस तरी फैसलीना अंदर बार अजाब दरनाक एतदा से माना माफेव की सुलव की पदियत बाने और आए नरुस्तो बयान तेना बदल अखली दा हुज़े मकतूल वाला एतदा उकरगन पदे एतदा की रस पकार सूरत बनी इसराइल की वही हिदायत दान में पकारो मन कुतिला मजलूमन फला युसरिफ फिल क़त्ल फ़क़द जानना अली वली सुल्तानन फला युसरिफ फिल क़त्ल दुरी इरशाद सड़े कत्ल से बना जाए दद वली द पारा जोर सरे खुदे बद हद ना कत्ल की तिजावज न गई बल सरे मनवजनी दो बनवजनी दा बयो पदे न पस दुसुले न बम दा इसराफ न गई वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाब लअल्लकुम तत्तकून
حکم د قصاص داسو چې خلکو بعضو منکرین په اعتراضونه کول نصارا اعتراض کی انګریزان هغه یو سره مرشن دا بلولې وجنه مړي ډیر وای ځاو د په څه طریقه خلاص کړي کیس مې څه چلوي څه نقطې په ګرو با سينه د خلاص شي ای خپل قانون پرې نقطه جوړ کړي چې قصاص رانی شي ولی دا مرگ دے کنا اللہ جواب کی نہ مرگ نے نہ جون دے وہ حیات نے نکیر راوڑے دا یو قسم جون په قصاص کې څنګه جون دے دو طرف هو جلی شول جون نے د پار د باقیو باقی خلق به عبرت تخریقا یا دلت دامن فی القصاص معنی فی تنفیذ القصاص نو حیات په معنی د امن ستاز د بارا په قصاص جاری کولو کی امن نے ژوند د امن کمل کی چې قصاص قانون پر اشتیا جاری مړی نه کیږي الا ماشاء الله اے خالص عقل والا یو نفس عقلی عقل والا ډیر دی لب ویلی کی خلاصی دا عقل تا الخالی عن الوہم دا سے عقل چھپائے کہ وہمون بیانے چلی صفا عقل رسو اللہ دا مومنان عقل عقل سر مطابق دا شرعی چلی وہمون اور سر نہیں ادا دیر پار دے لعلکم تتقون دیر پار شیشے متقیان او بچے تاسو د فسادات د ملکنا او زابون نم بچے کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیرا الوصیۃ للوالدین والاقربین بالمعروف حقا علی المتقین دام دبر یو قسم ذکر کئی یہ خلق پائے کہ خصوصاً یہود و نصارا و تعدی شروع کرے جائے آئل قانون کے خود ادے تم دویم حکم ہوئی دا اموال دا امن دا پارا معلوم اکثر خلق تعالی کی اکثر دا مڑی پا مالبان تالان گڑی کر حضر اسلام کے مر دے تالان پور گڑ دھری مدافعات بسنگ کو بمل کے کہ خلق دا مڑو معلوم تعالی کرل پا حرام و طریقوں باندے دید پار یو قانونی وصیت کے دے پریوان نظام چلاوائے ناول آیات کی اگر طریقہ وصیت رہی درم کی زجر دے دائے بدلون کی لڑا اور درم کی ترغیب دے دائے اصلاح کا ان کی تو کی بدلی سو کی اصلاح کی دایت باغایتونو نہیں چامو دیتا منسوخ ویلے ادائے پیائے والذین آمنوا سرن نے مصدر کرے والے دا مسئلے وصیت اصل کی طبعی مسئلہ کہ مومن او کہ کافری ناغد مال پر ظاہر کولو خفکی کا نظائر کول صحیح نظام غواری نمانا اولدار سپائے کی منسوخیت امراضی فرس یہ پتاسو کل چیرا نزدیشی او ساس تمرگ حضرت سا نزدیشی لیکن چی حاضر شی بیا خبریں نہیں شکولے مرگ اسباب را لسڑے پوشی شمرم خوشر دارین ترک خیرن کپریخی مال حلال مال حلال معلوم خیر دے کن ذکر و تخیر دے فیدی بکی حلال مال تینا پاترے اور سڑے امری فرسے پتوستو الوصیت للوالدین والاقربین سو وصیت کول د ایمان نه د پارا د مور پلارو د پارا د نور خپلوانو مور پلاری موجود دی یا ذریعہ غائب ہوئے زما لال لتی دمر اور کے مور لمی دمر اور کے رول لمی دمر اور کے فلان کی لے دمر اور کے
खपल की पाई ने तकसीम की वसीयत की वसीयत आले ची जारी की व्यापस तमर गए खुदा वसीयत बसंग की बिल मारूफ बे इंसाफ सा दन तमारूफ से आदल दाने ची बाज लवर की बाज महरूम की दैसी मारूफ हक़न दा लाजिम लिल मुत्तकीन व मुत्तकियानो मुत्तकी दे पूरे ईमान वाला आगा फराइज अदा की का नजर के आगा हाल जिक्र करे उस दायत संग मनसूख हो दायत मफहूम दावत सड़े मरी दारी से जमाल मालना मसलन दा अल्लाह से रुपये द प्लार शोदा शपक द मोर शोदा सब की जमाल रोर से सिर्फ बची शुए सिरस शुए दा मनसूख शफायत द मवारिस सूरह निसा की वराइश चाहते फरमायली सड़े मर्शी रदाई द पारा फराइज करे कद्दू वेलियो कनी वे माल व तकसीमें औलाद पाची नारीना और जनाना लिज़कर मिस्लाजुल उनसैन ऐदा तकसीम कद औलाद सरे मोर अपलार पाची ऐलशपगम और के कनी नु व्याद्रीम और के मोर लो बाकी दपला ना दब पैसों तादाद न हो न तायीन द मीरास अगर दलील से पन्ना सख्त दे वसीयत बान द कम जाने दा दलील साबित का द हदीस ना क्या हदीस के लिए ला वसीयत ले वारिसन वारिस द पारा वसीयत नहीं हदीस सरन नख अलामत राय पड़े कि मीरास वसीयत पमियंस के मुनाफात थे बस दा मनसूख जवाज दे मनसूख नशो फमन बदले वो फमन खाफ अद्रे सुनो मसर लाड़ जाए लाकिन मुंगेलू मनसूख पद्दा का माना बाने दे सो लमाऊ निकले दे इनकार से न कर खुदायत बल माना मुश्ता बल मुश्ता पा मानु सर दे ने मनसूख कर आसंग अश्तरे मुफस्सिरीन बाज लिखरी चिज़त वालिदैन अक़रबीन न दास वालिदान अक़रबीन मुरादी कि पर शरीयत की पर मीरास की दागी हिस्सा निशी के दे मिसाल थी लक काफिरानी ये मोमिन मर्द दार काफिर नहीं लख मीरास हिस्सा निशता हाँ वसीयत दे वाला उकी द तारीफ क़ल्ब द पार दुमर दिला और कह दूंगा मीरास की दाई हिस्सा निश्चय नायत मनसूख न शुदा का वालिदैन अक़रबीन के तक़ीद के खास जिससे कि काफिर गैर अलवरस होता है नदी मुस्तैक़ीन न मीरास अक़रबीनों के माना कि मुस्तैक़ मीरास नहीं या बाईदी मीरास के अड़ो सैम ने की मिसाल सरे और सड़े मर दे ये इसलिए पाती नहीं है दसवीं पाती अपला नामुड़ी या यतीम ने तो यतीम पोता हुई मिर्जान वेरी चिदम इसश्ता और बड़े कानून के पाकिस्तान कानून के में दाखिल करे बोले वो मुनकिर हदीस हो फजल रहमान और तय मख के दायू को वक़्त क्या अब किदा खबरी जोड़े करे वह अगल वसीयत तक दानी के जुमरी दाव पर मीरास के सन रसी वसीयत दे तो की खैर दे अक़रबीनों के लिए वारिस न कब्बल तरीक़ा दे चिदा मनसूख न रहे दानिश लाम फमान द इलाज कलश सड़ेमरी अक्सर व तमूर अपदार आजीरी पल पलवाने अजीरी माल ददन पाती दे यरीके से नीचे जमादा माल जमादा वर सब खिलाफ शरत तरीका खराब ने की जाय ने की वही खातूनी अदाव पर किमा खामी हो अदाव पर किसल इख्तमी हो काश की हुई
या दासी उन्हें की चरता वीले सौर की लुल्लन और की जनाना महरूमा की मीरास की जाहिलियत वाला दायरा के रीशी का तो पति सड़ी बाने लाजिम नहीं चिरा वसीयत देव की पल गाड़ खलास कर दाम लाजिम ज़िक्र खुतबा कल सड़े यरीगी खौफी दरे फसाद न दबाने लाजिम दे फसाद दफको माना बदा सिकाय फरसे है बतासो कल चिरानी दीशी उस्ताद समर कमाल प्रीखीम स लाजिम शेरे अल वसीयत वसीयत कवल वसी जोड़ावल वसीयत चाह तकवल मोर अपलार ताखपल खलवानो ताम तो तमाना अगी तबो के वसीयसी अगी तबो वैनाओ के दस्तब औरतों के बिलमारूफ है शरई तरीके दत्त बिलमारूफ के बे मूसा बिहिशवा व तब जमा पमाल के शरई तरीका चलाए लून लम में हिसार क्या और शरई तरीकेदारी का खैर खैरात कायम पर शरई तरीका है कवाए बिदात रापसिमत कवाए दे तो ही मारूफ दावसियत नामा हदीस कराई तो मक्नौली कहकर कल सड़े मुरी हुई हदीस कराजी दोष पे बदन न तीरी की सीधा बखपल वसीयत नामा ली करिए दाखूली का कहने जाओ मां पर सेवा बिदात न कर दाखुन मनसूख कर तर मुत्तकीन लाजिम खबर हक़न मुत्तकी द्रेम ददीन नूरम तामी खैरन माल तमीन खैरन दीन तम हुई का असल खैर खुद दीन ने यो सड़े लेमरी माल माली मिश्तर वो दीन खुद दिन पाते गन दीन अब वसीयत की मोर अपलारियानो रिश्तेदार तबिल मारूफ दिन मिसाल मुख्य तेरशे याकूब अलैहिस्सलाम दा वसीयत करो का इब्राहिम अलैहिस्सलाम हम करो दिन वसीयत तो के खपल बचोता कल के खतरे नुदा हुक्म लाजिमी जिक्र कुतिबा हक़न वे जैसे न दिन बर्बाद की उलमा वसीयत न लिखलो शाह वसीयत नाम लिखले जमा पसीदा अवल अशपा और द्रेम अशपा शहलम महलम मकवा और दै मेरी जमा पर जनाजा फातिहा वाया दाखो वसीयत के फिक़ह वालम जुड़ की उपाय बन शामिल रुई वाया खैर देखो तो दुआ पर नियत वाया नियत तब ब्या गुरु हुआ ही वफा हदीस किस्ता का ना शामी के मिली करी वाया उपनियत दुआ कामिल जनाजा वाले न कह सूर्य फातिहा पकी कपार नियत वाया पदी नियत वाया इस हदीस कराया बस पूरा सवाब बरी की अदा वसीयत मौके जंग जोड़े शाद मशर शाह से आगे पर हर जनाजा के ऐलान कई उस माजूर से हर जनाजे के ऐलान को जनाजा की फातिहा हुआ है दियो तो नहीं जो तो अभी शेजों जुमात न बारे को आम वसीयत करे और ऐलान करे फमम बदलो नुदायत परिमाण न मनसूख की कर उस दावसियत ने रुस्तनी चिकम लाजिम दी मनसूख न दी दलील तब्दील और इस्लाह खबर है फमम बदलो बाद मा समिअहु फइन्नमा इस्मुहु अला लज़ीना युबद्दिलूनहु इन्नल्लाह समीउन अलीम हु ज़मीर वसीयत तराजे का मसदर दे मुअन्नस ने समय और इदल शर्त नहीं वो इलम शर्त है समा सबब दा इलम देखा चाहे से बदल कर दा वसीयत पछताए न चिवाय और इदम मन आलिम से शिफलान की सेब दा वसीयत करे दे और उस तो यो मुब्तदी यो जालिम या गैर बदले यकीनन गुनाह दरे बदलवलों सिर्फ पाए कसान रेशिदा वसीयत बदल करे दे मुड़ी वाय नहीं सको ना हाँ गरीब को पल गाड़ आजाद करे जा वरसाओ की राशि पैदाइशी
चाय पर किलूर खोर ले ऐसा ना और कहीं दारू इकरार वासी वे करना 10 बजे पैदाइशी जिनम में इसकात को वर पसी खामा रवम जोड़ो अवल माखाम बम को दासी भी मुंगा बेका शख कर लार वसीयत कड़ी कौ बेका अल्लाह इदाम मुबद्दिल गुनाहगार यकीनन लार सॉरी पार सपोए फमन खाफ मिन मूसिन जनफन व इसमन फासलह बैनहुम फला इस्मा अलैहि बाज खलक कले इस्लाह के वलिया वसीयत के उनके लिए जाहिली ना पोए अगर वसीयत गलत तरीका बानी करी नो कले से तो खबर से ने इस्लाह का पसी लड़सी से ज्वंदी कि बाबा दा वसीयत बदल कर शरई तरीके से रहो या मर्शी न दे दाओ और असरा जमा की दाइमियंस की खैर खबरों की चाहो गुनाहगार से गलत खबर है करो लाकिन तासो बशरई तरीका वानी दा वसीयत चलावा है ना से न सुख दत गुनाहगार हुई बोले तो तब्दील कैसे ना फला इस्मान है फमन खाफ मिन मूसिन खौफ कलद इल्म पज़ा मुस्तामली को उमूर मुस्तकबिलों के रातून की शिकारी और बै के पके जो जरर कारी जो जरर न दमख के नख बिस्ता इल्म निश्ते यकीनन वो यरा के देशी कर यरा जगाए के खौफ इस्तेमाल जनफ नफ से कगेदल तो मुराद से कगेदल माने गलती कवली पना पोया और इस मंसर गुनाह बकस सोची यरे कोला दे वसीयत को उनकी नाम दक गेदलो गलते तरफ ताया द गुनाह कोलो कसदन नाग जोड़ा हुकी ददी तरमिन पतरीका शरई निश्त गुनाह पदे जोड़ा को उनकी इन अल्लाह गफूर रहीम यकीनन अल्लाह बखना की और रहम के या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून बद उमूर दबिरना आसिशरे रोजरा लका मख के किसासों पाए की हिफाजत नफ्सुन रोजर असल की बरे की इहयाद रूह दा